A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि आप सब खैर व आफियत से रहें। ये जो इस वक्त मैं क्लास पढ़ाने जा रहा हूँ, जो हमने कम्युनिटी क्लास में कल पढ़ा था, द मुगल एम्पायर, जो हमने कल कम्युनिटी क्लास में पढ़ा था, तो उसका आज हम दूसरा हिस्सा LMS पर वीडियो के ज़रिए पढ़ने जा रहे हैं, क्योंकि आज काफ़ी बारिश हो रही है, कम्युनिटी क्लास नहीं होंगे। तो मैंने इस बात का फ़ैसला किया कि आज हम ये जो इसका दूसरा पार्ट है, ये हम इस LMS के ज़रिए पढ़ेंगे। तो इसका जो दूसरा पार्ट है वो हम शुरू करने जा रहे हैं। तो जब आप ये वीडियो देखोगे LMS के ज़रिए, तो आप अपनी बुक जो है सेक्शन हिस्ट्री है सोशल साइंस का, तो उसका आप पेज नंबर 34 पर जाओगे। वहाँ से आप 34 पेज को भी पढ़ोगे और साथ साथ ये भी जो वीडियो है ये भी देखोगे, इसका ऑडियो भी सुनोगे। ज़ब्त एंड ज़मींदार, जो मुगल दौर हुकूमत था, उस दौर में दो चीज़ें होती थी, ज़ब्त और ज़मींदार। ज़मींदार आपको पता है कि ए पर्सन हु होल्ड्स लैंड, जिसके पास बहुत सारी ज़मीन होगी और वो उस ज़मीन को छोटे छोटे किसानों में, काश्तकारों में तकसीम करके उनसे खेती बाड़ी करवाता है, तो उसको ज़मींदार कहा जाता है। ज़ब्त रैंक है, ये हम आगे देखेंगे ज़ब्त का मायने क्या है। तो जो मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू था फॉर मुगल्स, वो था टैक्स था, जो वो रेवेन्यू हासिल करते थे, टैक्स करते हासिल ज़मीन से, ज़राअत कारी से, वही मेन सोर्स था। जो ज़मींदार थे उनसे वो टैक्स लिया करते थे, दैट वाज द मेन सोर्स ऑफ देयर इनकम। इन मोस्ट प्लेस, ज़्यादातर जो जगह हैं, पीजेंट्स टैक्सेस थ्रू द रूरल एलिट्स। गाँवों का कहीं पर सरदार होता था, कहीं पर नंबरदार होता था, वही गाँवों के इन पीजेंट्स से, गाँव के जो काश्तकार होते थे, किसान होते थे, उनसे टैक्स लिया करता था, टैक्स जमा करता था। द मुगल्स यूज्ड वन टर्म, दैट इज ज़मींदार। मुगलों के पास एक इस्तिलाह थी, वो ज़मींदार कहा कहते थे। टू डिसाइड ऑल वेदर दे वर लोकल हेडमैन ऑफ विलेज और पावरफुल चीफ्टेन्स। ज़मींदार किसको कहा जाता, क्या चाहे वो गाँव का नंबरदार होता था या चाहे वो किसी कबीले का सरदार होता था, उसको वो ज़मींदार कहते थे, क्योंकि गाँव की जो ज़मीन होती थी वो उसी के नाम पर रजिस्टर होती थी, और गाँव का जो टैक्स होता था वो इसी सरदार से या इसी नंबरदार से वसूल किया जाता था। अकबर एज रेवेन्यू मिनिस्टर, अकबर का जो मिनिस्टर था, रेवेन्यू मिनिस्टर, जिसे हम जो टैक्स मिनिस्टर कहा, जो टैक्स देता था, जो ज़मीन का तखमीना रखता था, ज़मीन के अकाउंट्स थे उसके पास, जो सर्वे करता था, वो जो मिनिस्टर, उसका नाम था टोडमाल। कैरीड आउट केयरफुल सर्वे ऑफ क्रॉप्स, यील्ड्स, प्राइसेस एंड एरियाज कल्टिवेट फॉर 10 ईयर। उसने एक बारीक बीनी से जांच की थी ज़मीन की, सर्वे किया था ज़मीन को कि किस ज़मीन पर कितनी फसल उगती है, क्योंकि हमारे पास जो ज़मीन है, कहीं पर बैरन लैंड होती है, कम फर्टाइल होती है, कहीं पर ज़्यादा ज़रख़ीज़ ज़मीन होती है, जो कम ज़रख़ीज़ वाली, जिसमें ज़रख़ीज़ियत कम हो, मादियत कम हो, उससे नेचुरली क्या होगा, उस ज़मीन से फसल कम आएगी। और जो फर्टाइल लैंड है उसमें ज़्यादा अच्छी फसल आती है। तो इसने सर्वे किया था कि ज़मीन की फर्टिलिटी के मुताबिक, ज़मीन की मादियत की, ज़रख़ीज़ियत के मुताबिक उसने टैक्स फिक्स किया था 10 साल के लिए। और जो हर एक प्रोविंस जो था, हर एक सूबा जो था, उसको छोटे छोटे सर्कल्स में तकसीम किया गया था। रेवेन्यू सर्कल विद इन इट्स ओन शेड्यूल ऑफ रेवेन्यू रेट्स फॉर इंडिविजुअल क्रॉप, और हर एक इंडिविजुअल क्रॉप की अलग अलग रेट होती थी सरकार के लिए। कि अगर ज़मीन, फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर कहीं पर गेहूँ उगाई जाती थी, कहीं पर मक्की उगाई जाती थी, कहीं पर धान उगाया धान की काश्त होती थी, तो उनके लिए अलग अलग टैक्स हुआ करता कि धान की कितनी होगी, मक्की की कितनी होगी,
گندم کی کتنی ہوگی, جو دالیں ہیں, جو کہ باجرا, جوار, یہ جو باقی چیزیں ہیں ان سے ان کے اوپر کتنا ٹیکس ہوگا. دس ریونیو سسٹم واز نون ایز ضبط. اور جو ریونیو سسٹم بنایا تھا ٹوڈ مال نے, اکبر کے دور حکومت نے اس کو ضبط کہا جاتا تھا. It was prevalent in those areas where Mughal princes could survey the land and keep very careful accounts. یہ ان علاقوں میں ہوتا تھا جہاں پر جو مغل ایڈمنسٹریٹر تھے, جو مغل سلطنت کے جو اعلیٰ افسران تھے, وہ وہاں پر سروے کرتے تھے زمین کی, اور ان کے کھاتے اپنے پاس رکھتے تھے کہ کس زمین پر, کس ایریا میں کون سی فصل اگتی ہے, اور اس فصل کے حساب سے, اس کی فرٹیلیٹی کے حساب سے وہاں پر یہ مالی لوگوں سے لیا جاتا تھا یا ٹیکس لوگوں سے لیا جاتا تھا. دس واز ناٹ پاسبل ان پروونس سچ ایز گجرات اینڈ بنگال. لیکن جو صوبے تھے اس وقت گجرات یا بنگال تھے, وہاں پر ایسا نہیں ہوتا تھا. ان سم ایریاز زمیندار ایگزرٹ گریٹ ڈیل آف پاور. لیکن بعض اوقات کیا ہوتا تھا, جو زمیندار تھے, بڑے جو مقامی سردار تھے, ان سے یہ جو نمبردار تھا مکھیا گاؤں کا, وہ کیا کرتے تھے, وہ اپنے جو اختیارات تھے ان کے پاس, جو پاورز دی تھے سرکار نے انہیں, وہ ان کا غلط استعمال بھی کرتے تھے. فار ایگزامپل, اگر کسی گاؤں میں یہ جو دان کی کاشت ہوتی تھی, تو کوئنٹل میں سے اگر 10 کلو چاول دان سرکار کو دینا ہوتا ہے 20 کلو, تو وہ 25-30 دیتے تھے, اور جو باقی ہوتا تھا 10-15 کے جی وہ اپنے لیے بچا کر رکھتے تھے. یہ انڈیو ایڈوانٹیج تو اٹھاتے تھے یہ اس کا, اپنے پاورس کا. دا ایکسپلائٹیشن بائی مغل ایڈمنسٹریٹر کوڈ ڈرائیو دیم ٹو ریبیلین. اور جو ایکسپلائٹیشن ہوتی تھی, جو زمینداروں کے ساتھ ظلم ہوتا تھا, جو کسانوں کے جو جذبات کچلے جاتے تھے, تو کبھی کبھار کیا ہوتا تھا, یہ جو چھوٹے چھوٹے زمیندار تھے, کسان تھے, یہ بغاوت پر اتر آتے تھے, یہ لڑائی پر اتر آتے تھے, اور حکومت کے خلاف نعرے بازی کرتے تھے. دیز پیزنٹس ریوولٹس چیلنج دا اسٹیبلٹی آف مغل. یہ جو پیزنٹس کی جو بغاوتیں تھیں, جو لڑائیاں تھیں, انہوں نے مغل سلطنت کو کیا اس میں درار ڈال دی, اس کو چنوتی دے دی, ان کی حکومت کو چنوتی دے دی کہ جو آپ کا دور نظام ہے, یہ جو آپ کا نظام ہے یہ غلط ہے. اس سے کیا ہوگا کہ اس نے مغلوں کی جڑیں ہلا کر رکھ دی. دا مغل ایمپائر فرام دا اینڈ آف دا 17ویں صدی کے آخر میں, دیٹ مینس فرام دا 1700, جو مغل رول تھا اس میں اب وہ تھوڑا کمزور ہونے لگا. مغل سلطنت جو تھی, مغلوں کا جو دور حکومت تھا, اب اس میں وہ شمتا نہیں رہی, اب اس میں وہ شکتی نہیں رہی کہ وہ حکومت کر سکے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ دھیرے دھیرے مغلوں کا جو دور حکومت ہے وہ سکڑنے لگا, وہ کم ہونے لگا. انشاءاللہ اس سے آگے کل کے ویڈیو میں ہم پڑھیں گے. خدا حافظ.